बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है तमाम देखने वालों के, सब अपने घर में खुश रहें, आबाद रहें, आमीन सुम्मा आमीन। आज हम चाइनीज़ रेस्टोरेंट में मिलने वाली एक चाइनीज़ रेसिपी लेकर आए हैं, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त ये एक रेसिपी है, जो कि बहुत से लोग खाते होंगे रेस्टोरेंट में जाके, लेकिन अब उनको जाने की ज़रूरत नहीं है, वो घर पे इसको ईज़िली बना सकते हैं, जिसका नाम ड्रैगन चिकन है। इसको मैंने 1 पाव चिकन ली है बोनलेस, इसको मैंने लंबा लंबा कट कर लिया है। देखिए इस तरह कट करना है आपने, ये ठीक है। इसके अलावा हमें 1 टीस्पून लहसुन पिसा हुआ, नमक बहुत थोड़ा सा 2 से 3 चुटकी मैंने लिया है। नमक सोया सॉस में भी होता है इसलिए, और अब आगे भी हम इस्तेमाल करेंगे नमक को। नमक की क्वांटिटी कम रखिएगा। 1/2 टीस्पून पिसी हुई काली मिर्च, 2 चाय के चम्मच सोया सॉस, 2 खाने के चम्मच दूध। तो फिर इसकी मैरिनेशन करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको मैरिनेट करके हमने आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद मैं आकर मिलती हूँ इंशाल्लाह। चिकन मैरिनेट हो गई है। अब 1 खाने का चम्मच मैदा और 1 ही खाने का चम्मच कॉर्नफ्लोर हम डालेंगे। ऑयल मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। इसको पहले अच्छी तरह मिक्स करते हैं कॉर्नफ्लोर और मैदे में, और फिर हम इसको मिक्स करके फ्राई करते हैं। वो फ्राई करने का भी एक तरीका है कि एक एक को उठा के इस तरह फ्राई करना है, इकट्ठा नहीं डालना। और जितनी गुंजाइश हो उतना डालिएगा। मेरी कढ़ाई छोटी है और मैं 2 हिस्सों में इसको फ्राई कर लूँगी। मीडियम फ्लेम पर हमने फ्राई करना है जब तक गोल्डन कलर ना आ जाए इनके ऊपर। इनका कलर चेंज हो जाएगा ना चिकन का, तो तब हम निकालेंगे। ये देखें, जैसे ही गोल्डन कलर आ जाए इनको निकाल लेते हैं। बाकियों को भी हम इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। अब बाकी की चीज़ों की तरफ चलते हैं। चिकन मैंने फ्राई कर लिया है। एक छोटे साइज़ का प्याज था, स्लाइसिस में काट लिया है। एक बिल्कुल छोटी सी शिमला मिर्च है, यानी कि 1/4 कप जो है आपने शिमला मिर्च लंबी लंबी काट लेनी है। 1 से 1.5 खाने का चम्मच ग्रीन अनियन, जो स्प्रिंग अनियन है उसका ग्रीन वाला हिस्सा मैंने बारीक बारीक काट लिया है। 2 चाय के चम्मच सोया सॉस, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1/2 टीस्पून काली मिर्च, और 2 से 3 चुटकी वही नमक। आपको मैंने बताया था कि नमक हम फिर इस्तेमाल करेंगे, नमक इन चीज़ों में भी होता है। टोमेटो केचप 2 खाने के चम्मच, चिली गार्लिक सॉस 1 टेबल स्पून, 1 टीस्पून चीनी, 1 टीस्पून चॉप्ड लहसुन और अदरक, यानी कि 1 टीस्पून अदरक, 1 टीस्पून लहसुन चॉप्ड, और 1 से 1.5 चाय का चम्मच भुना हुआ तिल, सफ़ेद तिल, और थोड़ा सा ऑयल हमें चाहिए होगा। तो फिर शुरू करते हैं। तकरीबन 1 से 1.5 खाने का चम्मच ऑयल, लहसुन अदरक,
ان کو اتنا کرنا ہے کہ کلر چینج نہ ہو، بس خوشبو آنا شروع ہو جائے. تقریباً میں نے بھی 30 سیکنڈ کے لیے کیا ہے. سلو تھوڑا کر دوں میں چولہا. اچھا، اب ہم نے اس میں بسم اللہ کیچپ، چلی گارلک سوس، کالی مرچ، نمک، چینی، کٹی لال مرچ، ان کو ہم مکس کرتے ہیں. تقریباً 2 کھانے کے چمچ پانی ڈالا ہے میں نے. اگر چکن کی یخنی ہے تو وہ ڈال دیجیے گا. ویسے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ 2 چمچ کے قریب تو ڈالنا ہے، صرف یہ کہ تھوڑا لگ نہ جائے نا مسالہ یہ. تو اب اس میں ہم نے پیاز، تھوڑی سی ہری پیاز، باقی کو ہم گارنش کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، اور شملہ مرچ مکس کرتے ہیں. اور جو چکن ہم نے فرائی کر کے رکھی تھی وہ ڈال دیتے ہیں. مکس کرتے ہیں ان کو. تقریباً 1 منٹ سے بھی کم میں نے اس کو مکس کرنا ہے، پھر چولہا بند کر دینا. ٹھیک ہے. تھوڑے سے تیل ڈال دیں اس کے اوپر. اب ہم ان کو چولہا بند کر کے نکال لیتے ہیں. تقریباً 1 منٹ میں نے مکس کیا ہے. ٹھیک ہے. تھوڑا سا ہرا دھنیا گارنشنگ کے لیے. ہرا دھنیا نہیں ہرا پیاز. شکر ہے عظمیٰ مجھے بتا دیتی ہے. اور یہی میں نے آپ کو بتایا تھا نا، بھنے ہوئے سفید تل، یہ ڈال دیں. اور بوائلڈ رائس کے ساتھ کھائیے گا، یہ اسی کے ساتھ یہ لوگ دیتے ہیں. اور ٹرائی کر کے مجھے ضرور بتائیے گا. ہوں میں پنجابی ساز ہاں کہ میں نا چکن لی سی 1 پاؤ بون لیس، انہوں میں سٹرپس کی شکل چ کٹ لیا سی. بالکل باریک نہیں سی، لمبیاں لمبیاں وڈیاں وڈیاں پیس. دیکھو نا چکن دے کڈے خوبصورت لگ رہے ہیں. تو انہوں نے میں میرینیٹ کر کے نا رکھ دیتا سی. اس تو بعد انہوں میں کارن فلور میدا لگا کے فرائی کر لیا. بہت جلد جھٹپٹ تیار ہو جاتی. چائنیز چائے بڑا فائدہ ہے کہ ریسیپی جلدی تیار ہو جاتی، بس وہ تیاری تھوڑی مشکل ہوتی ہے. تو اس کے بعد میں انہوں لسن ادرک نو ہلکا جہا جس طرح 30 سیکنڈ تک انہوں فرائی کیا. کلر بھی نہیں آیا صحیح طرح، خوشبو بس آئی ہے. نال ہی ٹومیٹو کیچپ تے چلی گارلک سوس، سویا سوس، ساری چیزاں پا کے، کالی مرچ نمک پا کے، تے اس تو بعد میں چکن پائیے، تھوڑا سا پانی پایا تاکہ وہ ایک دم تھک نہ ہو جائے نا گریوی. تے میں پانی پایا 2 کھانے دے چمچ کے قریب. اس تو بعد میں چکن مکس کیا تے ہرا پیاز، پھر ہرا پیاز صحیح کیا نا ہوں ہرا پیاز پایا تے اس تو بعد میں تل پا کے تر سامنے رکھتا. تیار ہو گیا. ریسیپی آ کے کھا لو اور ٹرائی کر کے مجھے دسنا تو ریسیپی کیسی لگی. اپنی بازو یاد رکھ لینا. اوکے، اللہ حافظ.